बबूता देवी अपनी दो बहुओं, बेटों और पति के साथ रहती थी। बबूता की एक बहू काली थी और वहीं महक गोरी चिट्टी और सुंदर थी, जिसकी वजह से सब महक को ही प्यार करते थे। महक बहू, अरे महक बहू। जी मम्मी जी। देख बहू, मैं तेरे लिए कितना सुंदर हार लेकर आई हूँ। देख, इसका रंग और डिजाइन कितना प्यारा है। तेरे गोरे रंग पे बहुत जचेगा। दिखाइए जरा। ठीक ठाक ही है, आपकी खुशी के लिए रख लेती हूँ। महक इतराते हुए अपनी सास के हाथ से हार ले गई। पास बैठी राधा भी वो सब मंजर देख रही थी। अरे काली, तुम ऐसे घूर घूर के क्या देख रही हो? वो कुछ नहीं मम्मी जी। जानती हूँ तेरी काली नीयत इस हार पर पड़ रही होगी। अरे सुन, मैं तुझे एक बात बता दूँ, ये गहने सिर्फ गोरी लड़कियों पर ही जचते हैं। काली लड़कियों पे तो हर चीज काली ही नजर आती है। बेचारी राधा ये सब सुन के बहुत दुखी हो गई। काला है या गोरा है, दोनों रंग ही है ना, ये दुनिया क्यों इतना फर्क करती है। राधा उदास होते हुए ये सब बातें बोल रही थी। इसी तरह देखते देखते दिन बीत गए और बरसात का मौसम आ गया। दोनों बहुओं की अपने ससुराल में पहली ही बरसात थी। हे काली राधा, मेरा मतलब है काली जिठानी, जरा इधर तो आ। सुबह का समय था। वो खिड़की के पास खड़ी हुई थी। राधा को महक की बात बहुत बुरी लगी थी, लेकिन वो इस सब की आदी हो चुकी थी, इसलिए उसने महक की बात को दिल पे नहीं लिया और चुपचाप उसके पास चली गई। देखो जरा, आसमान में एकदम तेरे जैसे बादल छाए हैं, बिल्कुल काले कलूटे। महक जोर जोर से हंसकर राधा का मजाक उड़ाने लगी। चल अब बहुत मजाक हो गया, जा और मेरे लिए कड़क सी चाय बना के ला। पर हाँ, चाय में पत्ती कम डालना, वरना चाय में मुझे तेरी ही सूरत नजर आएगी। जरा जुबान संभाल के बात करो महक, मैं तुम्हारी जेठानी हूँ। तुम्हें मुझसे इस तरह से बात करने का कोई हक नहीं है। अच्छा तो अब तू मुझे सिखाएगी? तेरी औकात मेरी कदमों से भी बहुत नीचे की है। तो शुक्र कर कि मैं तुझे मुंह लगा लेती हूँ, वरना। वरना क्या वरना? दोनों देवरानी चटानी की लड़ाई शुरू हो गई। दोनों की लड़ाइयों की आवाजें सुन के महक का पति, सास और ससुर वहां पे आ गए। सुबह सुबह कैसा शोर मचा रखा है तुम लोगों ने? सबको देख के चालाक महक मासूम बनने का नाटक करने लगी। ससुर जी, सासू माँ, मैंने राधा को सिर्फ एक कप चाय का बोला था और इस बात पे ये मुझसे लड़ने लगी। अरे भाभी, आपको शर्म आनी चाहिए। पूरा पूरा दिन मेरी पत्नी कामों में लगी रहती है, सबकी सेवा करती है, और आपसे एक कप चाय न बनाई गई। बड़ी बहू, तेरा काम है घर को जोड़े रखना और सबकी सेवा करना, और तू है कि इस घर में अपनी तरह अंधेरा फैला रही है। ये काली तो ऐसे ही है, हमेशा महक की खूबसूरती और कामयाबियों से जलती है। वो तो महक ही है जो अभी तक इसके साथ रह रही है, वरना ये काली इस घर में रहने की बिल्कुल भी लायक नहीं है। सबने राधा को बहुत सुनाया और बेचारी राधा बिना कुछ कहे वहां से चली गई। राधा बहुत ज्यादा उदास हो गई और अपने कमरे में जाके रोने लगी। माँ, हम काम पर जा रहे हैं। महक का पति और ससुर काम पर चले गए। ये तो चले गए, अब मैं बाहर से हो आती हूँ। सुनो, तुम अगर बाहर जा रही हो उस काली कलौटी को मेरे पास भेजना। अभी तक उस काली ने मेरे लिए चाय नहीं बनाई। जी ठीक है मम्मी जी। ये बात कह के महक वहां से चली गई और राधा के पास आके बोली, सुनो काली, तुम्हें सासू माँ बुला रही हैं, जाओ और उनकी बात सुन के आओ। ज्यादा आराम करने की जरूरत नहीं है, वैसे भी आराम घर की मालकिन करती है, नौकरानी नहीं। महक ने राधा को बहुत सुनाई, लेकिन इस बार वो कुछ भी ना बोली और चुपचाप अपनी सास के पास चली गई और वापस से घर के काम करने लगी। इसी तरह दिन बीत रहे थे और बेचारी राधा रोज बातें सुनकर बर्दाश्त कर रही थी। लेकिन एक दिन बरसात के कारण राधा का पति किलेश घर जल्दी लौट आया।
جس کے کارن اس نے اپنی ماں اور بھابھی کو رادھا کو باتیں سناتے ہوئے سن لیا۔ اوئے کالی، دیکھ موسم کتنا سہانا ہے، جا میرے لیے پکوڑے لے کر آ۔ جی اچھا ممی جی، اور اپنی طرح جلا کے نہ لے آنا، مجھے گولڈن گولڈن پکوڑے پسند ہیں۔ رادھا پکوڑے بنانے کے لیے جا رہی تھی کہ اس نے دیکھا دروازے پہ کلیش کھڑا ہے۔ ارے آپ آ گئے؟ تو میرا مطلب ہے کہ تو آ گیا؟ جی ماں جی، میں آ گیا۔ رادھا ذرا میرے ساتھ کمرے میں آؤ۔ ارے کلیش جی، میں بھی پکوڑے بنانے جا رہی تھی، آپ چلے میں آتی ہوں۔ کلیش کمرے میں چلا گیا۔ کچھ دیر بعد رادھا بھی آ گئی۔ جی کلیش جی۔ رادھا، کیا تم ٹھیک ہو؟ میں تو ٹھیک ہوں، آپ کو کیا ہوا؟ میرے گھر میں تمہارے اوپر اتنے ظلم ہوتے رہے اور تم نے مجھے بتایا تک نہیں۔ کلیش جی، اب مجھے سب کی عادت ہو گئی ہے۔ لیکن کیسے؟ دیکھو رادھا، مانا کہ بڑوں کی عزت کرنی چاہیے، لیکن جہاں خود کی عزت نہ ہو وہاں یہ باتیں لاگو نہیں ہوتی ہیں۔ خود کی اہمیت کو سمجھو۔ لیکن کیسے؟ آؤ میں بتاتا ہوں۔ کلیش رادھا کو نیچے لے کے گیا اور بولا، ماں، میں اور رادھا 2-3 دن کے لیے گھومنے جا رہے ہیں۔ برسات کی وجہ سے میری چھٹی ہے اور یہ ہماری پہلی برسات بھی ہے۔ نہیں نہیں، بالکل بھی نہیں۔ ماں، یہ بات میں آپ سے پوچھ نہیں رہا، بتا رہا ہوں۔ کلیش یہ بولتے ہی رادھا کا ہاتھ پکڑ کے گھر سے گھومنے کے لیے نکل گیا۔ وہ دونوں آپس میں بہت انجوائے کر رہی تھی، جس کی وجہ سے رادھا کے سارے دکھ مٹ گئے تھے۔ اور دوسری طرف، ارے بہو، ذرا کھانا تو بنا لے۔ ارے بڑھیا، خود بنا خود کھا، تیرے لیے کھانا بنا کر میں نے اپنی اسکن کو خراب تھوڑی نہ کرنا ہے۔ مہک نے اپنی ساس کو خوب باتیں سنائی اور خود کھانا کھانے کے لیے باہر چلی گئی۔ ببوتا کو خود ہی اپنے گھر کا سارا کام کرنا پڑا۔ ارے رام، آج تو یہ کام ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے۔ ببوتا، ابھی تک تم سے ناشتہ نہیں بنا؟ ایک کام تم سے ٹھیک سے نہیں ہوتا؟ لا رہی ہوں۔ جب سے رادھا گئی ہے ایسا لگ رہا ہے میرا ہاتھ ہی کٹ گیا ہے۔ رادھا بہت کام کرتی تھی اور ہم سب بلا وجہ اس کو سناتے تھے۔ ارے نلائک، تیری بیوی کدھر ہے؟ وہ تو سو رہی ہے۔ ببوتا نے شرمندگی سے رادھا کو فون ملایا اور رادھا سے معافی مانگی۔ ارے بہو، گھر واپس آ جا، تیرے بنا یہ گھر جہنم بن گیا ہے۔ کون ہے رادھا؟ ممی جی ہیں، ہمیں واپس بلا رہی ہیں۔ میں نے تمہیں کہا تھا نا، ماں تمہیں خود بلائیں گی۔ اب یہ سب تمہاری اہمیت سمجھ گئے ہیں، اب چلیں۔ اس کے بعد دونوں گھر کو چل دیے۔ رادھا اور کلیش اپنے گھر پہنچ گئے اور سب نے اس سے معافی مانگی۔ سب کو دیکھ کر مہک بھی شرمندہ ہوئی اور اس نے بھی رادھا سے معافی مانگی۔ ارے آپ سب لوگ مجھ سے ایسے معافی مت مانگیے، دیکھیے موسم کتنا سہانا ہے، میں سب کے لیے پکوڑے بنا کر لاتی ہوں۔ اس دن سب نے مل کر پکوڑے کھائے اور اس کے بعد رادھا اور مہک میں کسی نے بھی فرق نہیں کیا اور سب مل کر خوشی خوشی رہنے لگے۔